बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि किन पेशों पर कारकुनान के लिए 1 जून से प्रोफेशनल लाइसेंस लाजमी। सऊदी वजारत बल्दियात और दही आबादकारी उमूर ने उन पेशों की फहरिस्त जारी की है जिन पर काम करने वालों के लिए 1 जून 2023 से प्रोफेशनल लाइसेंस लाजमी है। अखबार 24 और अल मरसद के मुताबिक वजारत बल्दियात और दही आबादकारी उमूर ने कहा है कि लॉन्ड्री में कपड़ों की धुलाई, इस्त्री और सफाई के कारकुनान के लिए प्रोफेशनल लाइसेंस जरूरी कर दिया गया है। वजारत ने कहा है कि कारपेंटर, लोहार और एल्यूमिनियम के कारकुनान के लिए भी प्रोफेशनल लाइसेंस लाजमी होगा। इसके अलावा फर्नीचर तैयार करने वाले, आम डेकोरेशन करने वाले कारपेंटर, फर्नीचर बढ़ाई, आम फर्नीचर वाले लोहार, धात के दरवाजे तैयार करने वाले वेल्डर, लकड़ी के दरवाजे और खिड़कियां तैयार करने वाले एल्यूमिनियम टेक्नीशियन, दीवारों और फर्श के काम करने वाले बढ़ाई, डेकोरेशन करने वाले बढ़ाई, वेल्डिंग करने वाले टेक्नीशियन को भी प्रोफेशनल लाइसेंस हासिल करना होगा। कार मेंटेनेंस के हवाले से भी मुतादिद पेशों में लाइसेंस की पाबंदी लगा दी गई है। मसलन रेडिएटर टेक्नीशियन, लाइट व्हीकल मेंटेनेंस टेक्नीशियन, कार इलेक्ट्रिशियन, गाड़ी का शीशा लगाने वाले, कार मैकेनिक, छोटी गाड़ियों के टेक्नीशियन, गाड़ियों के ब्रेक का मैकेनिक, कार डेंटर, गाड़ियों की सीटें तैयार करने वाले, गाड़ियों के ढांचे का डेंटर, गाड़ियों के एसी का मैकेनिक, थर्मल इंस्टॉलेशन फैक्टर मैकेनिक, गाड़ियों में ऑयल और ग्रीसिंग करने वाले और गाड़ियों के पेंटर को भी प्रोफेशनल लाइसेंस हासिल करना होगा। उर्दन के वली अहद की सऊदी शहरी रजवा खालिद से मंगनी। उर्दन के शाही दीवान ने वली अहद हुसैन बिन अब्दुल्ला दोइम की सऊदी शहरी रजवा खालिद से मंगनी का ऐलान कर दिया है। मंगनी की तकरीब उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम, मलका रानिया अल अब्दुल्ला और दुल्हन के अहल खाना की मौजूदगी में सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में मुनक्किद हुई है। मलका रानिया ने इंस्टाग्राम पोस्ट में मंगनी का ऐलान किया है। उन्होंने वली अहद और उनकी मंगेतर के लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने अपने उर्दनी हम मनसब को मंगनी की मुबारकबाद दी है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के अहल खाना पर आयद माहाना फीस का कानून साल 2017 से नाफिजुल अमल है, जिसके मुताबिक गैर मुल्की कारकुन को अहल खाना के इकामा की तजदीद के लिए फीस अदा करना होती है। गुज़श्ता बरस से सऊदी हुकूमत की जानिब से इकामों की तजदीद के लिए रियायत दी गई है, जिसके मुताबिक तारकीन अपनी सहूलत के मुताबिक फैमिली इकामा की फीस यकमुश्त के बजाय सहमाही बुनियाद पर अदा कर सकते हैं। इकामा फीस के हवाले से एक शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर सवाल किया है कि इकामा की तजदीद के ये फैमिली फीस 5 माह की जमा कराई है, मालूम ये करना है कि क्या मेरा इकामा भी 5 माह के लिए तजदीद होगा। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि इकामा की तजदीद 3, 6, 9 या 12 माह की कराई जा सकती है, 5 माह की नहीं। इस एतबार से 1 माह की मजीद फीस जमा कराने के बाद इकामा 6 माह के लिए तजदीद हो सकता है। वो गैर मुल्की जो अपने अहल खाना के हमरा मुमलिकत में मुकीम हैं, इन्हें कानून के मुताबिक हर माह 400 रियाल के हिसाब से फैमिली फीस अदा करना होती है। मज़कूरा सवाल में 5 माह का जिक्र किया गया है। इस एतबार से जवाजात के सिस्टम में फीस जमा नहीं होगी, क्योंकि इसमें वजाहत नहीं है कि कितने माह की फीस अदा की गई है। कम अज कम 3 माह की फीस अदा करना जरूरी है। एक शख्स ने सवाल किया है कि कारकुन का खुरूज निहाई लगाया जा चुका है, कितने दिन मुमलिकत में रह सकते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट के कानून के मुताबिक जिस गैर मुल्की का खुरूज निहाई यानी फाइनल एग्जिट लगाया जाता है, उसे 60 दिन की मोहलत मिलती है। खुरूज निहाई यानी फाइनल एग्जिट लगाने के बाद जवाजात में कारकुन की फाइल को आर्जी तौर पर सीज कर दिया जाता है। जिस वक्त वो मुमलिकत से एग्जिट कर जाता है, उस वक्त फाइल को मुस्तकिल बुनियाद पर क्लोज कर दिया जाता है। धोखाधड़ी से 60 लाख रियाल जमा करने वाला गिरोह गिरफ्तार। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि धोखाधड़ी से 60 लाख रियाल जमा करने वाले एक गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मज़कूरा गिरोह इस्तेमाल शुदा अशिया फरोख्त करने वाले ई शॉप पर फर्जी तौर पर गाड़ियां फरोख्त कर रहे थे। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि मज़कूरा अफराद ने ई शॉप पर मुतादिद गाड़ियों की तस्वीर शेयर कर रखी थी। उनका दावा था कि ये गाड़ियां उनके पास हैं और बराए फरोख्त हैं, जबकि हकीकत में ऐसा कुछ नहीं था। मज़कूरा अफराद
گاڑیاں خریدنے کے خواہشمندوں سے رقم وصول کرتے تھے اور پھر اپنے رابطے منقطع کر دیتے تھے۔ ادارے نے کہا ہے کہ متعدد افراد سے شکایات موصول ہونے کے بعد گروہ کے افراد کا سراغ لگا لیا ہے، ان سے تفتیش جاری ہے اور گروہ کے باقی افراد کی تلاش جاری ہے، جلد ہی انہیں عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ادارے نے آن لائن شاپنگ کرنے والے صارفین کو ہدایت کی ہے کہ اس حوالے سے ضابطوں کا خیال رکھیں اور رقم روانہ کرنے سے پہلے یقین کر لیں کہ جن لوگوں کے ساتھ معاملہ کیا جا رہا ہے ان کے پاس اجازت نامہ ہے یا نہیں۔ سعودی عرب میں سونے کی قیمت گرنے لگی۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں کئی روز تک سونے کے نرخوں میں اضافے کے بعد جمعرات کو قیمت کم ہوئی ہے، قیمتیں گرنے کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 185.88 ریال ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایک روز قبل اس کی قیمت 187.25 ریال تھی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 212.44 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 194.73 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 159.33 ریال رہی ہے۔ 21 کیرٹ کی 8 گرام والی گینی کی قیمت 1784.47 ریال رہی، جبکہ اس حوالے سے 22 کیرٹ والی گینی کی قیمت 1869.44 ریال اور 24 کیرٹ والی مذکورہ مقدار کی گینی 2039.39 ریال میں دستیاب رہی ہے۔ جدہ میں العزیزیہ سے 2 ٹن زائد المیعاد غذائی اشیاء ضبط۔ جدہ میونسپلٹی کے فیلڈ انسپیکٹرز نے العزیزیہ محلے میں مٹھائیوں کی ایک دکان پر چھاپہ مار کر 2 ٹن سے زائد المیعاد اشیاء ضبط کر لی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سیکٹری بلدیاتی کونسل انجینئر محمد المطیری نے یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ میونسپلٹی غذائی اشیاء کے قابل استعمال ہونے کا پتہ لگانے کے لیے ایک اسپیشل ٹیم تشکیل دیے ہوئے ہے، جسے اجادتا کا نام دیا گیا ہے۔ اسے تجارتی مراکز کی تلاشی اور نگرانی کی ذمہ داری توفیز کی گئی ہے۔ المطیری نے بتایا کہ مذکورہ ٹیم نے العزیزیہ بلدیاتی کونسل کے دائرے میں واقع مٹھائیوں کی ایک دکان پر چھاپہ مارا ہے۔ وہاں سے زائد المیعاد ایسی اشیاء برآمد ہوئی ہیں جنہیں مٹھائیوں کی تیاری میں استعمال کیا جاتا تھا جو انسانی استعمال کے قابل نہیں تھیں۔ المطیری نے توجہ دلائی ہے کہ زائد المیعاد مٹھائیاں ذخیرہ کرنے والی دکان کے خلاف قانونی کارروائی کر لی گئی ہے اور ناقابل استعمال ان اشیاء کو تلف کرا دیا گیا ہے جو مٹھائیاں بنانے کے لیے استعمال کی جانے والی تھیں۔ حرمین ریلوے دنیا کی تیز ترین ٹرین میں چوتھے نمبر پر۔ حرمین شریفین ریلوے دنیا کی تیز ترین ٹرین سروس میں چوتھے نمبر پر ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اس کی رفتار 300 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جبکہ اس میں 450 کلومیٹر کا سفر محض 2 گھنٹوں میں انجام دیا جا سکتا ہے۔ ریلوے دنیا کا محفوظ ترین سفر کے ساتھ فضائی سفر کا متبادل سمجھا جاتا ہے، جس کی خدمات میں روز بروز ترقی ہو رہی ہے۔ ریلوے وہ واحد ذریعہ ہے جس کی مدد سے افراد کی بڑی تعداد کو تیز ترین رفتار سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ دنیا میں بہترین ریلوے سروس فراہم کرنے والے ملکوں میں چین سر فہرست ہے، جس کے پاس ریلوے مجموعی طور پر 38,000 کلومیٹر کی ریلوے ٹریک ہے۔ اسی طرح اسپین، جرمنی، اٹلی، بیلجیم اور انگلینڈ کے پاس بھی بہترین ریلوے سروس ہے۔ 2018 میں افریقی ممالک میں مراکش نے البراق نامی ریلوے سروس متعارف کرائی جو پورے براعظم میں بہترین سروس مانی جاتی ہے۔ اسی طرح جنوبی کوریا، تائیوان، انڈیا، تھائی لینڈ، روس اور امریکہ نے بھی ریلوے نظام میں اصلاحات کی ہیں۔ دنیا کی تیز ترین ریلوے سروس چین میں ہے جس کی رفتار 460 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جو شنگھائی سے لانگ یونگ جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پر تیز ترین ریلوے سروس بھی چین میں ہے جو فاکسنگ کے نام سے مشہور ہے۔ اس کی رفتار 350 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، اس کی حد 420 کلومیٹر فی گھنٹہ تک جا سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پر ICE ریلوے ہے جو جرمنی میں چلتی ہے، اس کی رفتار 330 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ سعودی عرب میں حرمین ریلوے کو چوتھا نمبر حاصل ہے اور یہ 300 کلومیٹر فی گھنٹہ رفتار سے چلتی ہے۔ اس کی خصوصی بات یہ ہے کہ یہ 50 سینٹی گریڈ گرم ماحول اور تند و تیز ہوا اور گرد و غبار کے طوفان میں بھی اس کی رفتار متاثر نہیں ہوتی۔ اس میں 13 بوگیاں اور مجموعی طور پر 417 مسافروں کے لیے گنجائش ہے۔ لیبر مارکیٹ میں جون کے آخر تک سعودی خواتین کا تناسب 32.9%۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے کہا ہے کہ سال رواں 2022 کی دوسری سہ-ماہی کے دوران لیبر مارکیٹ میں سعودی خواتین کا تناسب 32.9% تک پہنچ گیا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق وزارت افرادی قوت نے توجہ دلائی ہے کہ اقتصادی سرگرمیوں میں حصہ لینے والی 15 برس سے زیادہ عمر کی سعودی لڑکیوں کی شرح 33.6% تک پہنچ گئی ہے۔ یہ لیبر مارکیٹ میں سعودی خواتین کو
को अपने कदमों पर खड़ा करने और बाइख्तियार बनाने के हवाले से वजारत के मिशन की बड़ी कामयाबी है। वजारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा है कि लेबर मार्केट में सऊदी ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात किए गए हैं। चुनांचे 71,612 ख़वातीन ने फ्लेक्सिबल ड्यूटी सिस्टम से फ़ायदा उठाया, जबकि 8,37,911 ख़वातीन ने फ्री लॉन्च स्कीम से फ़ायदा उठाया है। इलावा 79,641 सऊदी ख़वातीन ने ऑनलाइन ड्यूटी सिस्टम से इस्तेफादा किया है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।